आदाब दोस्तों, मैं हूं गालिब कमाल और आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल पे देख रहे हैं। एक इस्लामी प्रीचर हैं जी, जिनका नाम है राजा ज़ियाउल हक। ये पाकिस्तानी ओरिजिन के इस्लामी प्रीचर हैं। ये इस्लाम की तबलीग करते हैं, मुबल्लिग हैं और बड़ी अच्छी अच्छी बातें मुसलमानों को बताते हैं इस्लाम के बारे में। तो बहुत सी बातें ये करते रहते हैं। अभी इन्होंने ये कहा, आई डोंट बिलीव इन फ्रीडम ऑफ स्पीच, और मुझे बिल्कुल भी कोई हैरानी नहीं हुई इस बात पे, क्योंकि इस्लाम एक फैशिस्ट किस्म की आइडियोलॉजी है जो कि हकीकतन फ्रीडम ऑफ स्पीच में बिलीव नहीं करती, और कोई भी मुसलमान फ्रीडम ऑफ स्पीच में बिलीव नहीं कर सकता। उसकी वजह ये है कि इस्लाम तो एक टोटलिटेरियन रजीम वाला सिस्टम है इस्लाम का, और इस्लाम जो है वो इस बात में बिलीव करता है कि सिर्फ और सिर्फ ये ही जो है कोई बात कर सकता है, और अगर इसके खिलाफ कोई भी बात हो तो वो नहीं होनी चाहिए। पाकिस्तान में ब्लास्फेमी लॉ इस बात की जो है वो एक बहुत बड़ी गवाही देता है कि इस्लाम जो है एक फैशिस्ट आइडियोलॉजी है, और इस पे किसी किस्म का क्रिटिसिज्म करने की इजाज़त मुसलमान किसी को नहीं देते। इसमें हमें कोई किसी किस्म का कोई शक नहीं है इस बात में। और इन्होंने जब बात शुरू की तो इन्होंने कहा जी कि जी हम फ्रीडम ऑफ स्पीच में नहीं बिलीव करते। फ्रीडम ऑफ स्पीच के ऊपर लिमिटेशंस होती हैं, एक लिमिट होती है जिससे आगे कोई नहीं जा सकता। फिर इन्होंने कहा कि मलका बरतानिया को अगर कोई कुछ कह दे तो उसके खिलाफ केस हो जाता है, अदालत की तौहीन के ऊपर केस होता है। राजा साहब, ये फॉल्स इक्विवेलेंस है। ये आप एक फॉलिसी खेल रहे हैं यहाँ पे, जो कि जिसे फॉल्स इक्विवेलेंस की फॉलिसी कहते हैं, कि आप दो एप्पल्स को ऑरेंजेस से कंपेयर कर रहे हैं। अगर आपने ये देखना है कि कुरान की ऊपर क्रिटिसिज्म, या कुरान की जिसको आप सो कॉल्ड तौहीन कहते हैं वो, या रसूल अल्लाह के कार्टून बनना या उनकी तौहीन होना, या उनके ऊपर क्रिटिसिज्म होना, जो कि जारी बात है कि हो सकता है और हम करते हैं, ठीक है। बेशक हमें मास्क पहनने पड़ते हैं क्योंकि मुसलमान जो हैं वो किसी किस्म का भी क्रिटिसिज्म बर्दाश्त नहीं कर सकते। तो इन पे क्रिटिसिज्म होना, कुरान और रसूल पे या इस्लाम पे क्रिटिसिज्म होना, वो कोर्ट के साथ या क्वीन के साथ या हॉलोकास्ट के साथ कंपेयर नहीं किया जा सकता। आप एप्पल्स को ऑरेंजेस से कंपेयर कर रहे हैं। रसूल का क्रिटिसिज्म आप जीसस के क्रिटिसिज्म से कंपेयर कर सकते हैं, आप कृष्णा के क्रिटिसिज्म से कंपेयर कर सकते हैं, उनके कार्टून से कर सकते हैं, मूसा के कार्टून से कर सकते हैं। और आपको मैं कहता हूँ, आप कोई कार्टून बना दें, जीसस का बना दें, चलें, आपको लगेगा जीसस जो है वो कोई नबी, जीसस तो हमारा भी नबी है, मगर आप पॉल का बना दें। पॉल को तो आप नहीं मानते ना, आप किसी और क्रिश्चियन सेंट का कार्टून बना दें, आपको कोई कुछ भी नहीं कहेगा। आप किसी हिंदू गॉड का कार्टून बना दें, आपके ऊपर कोई किसी को तकलीफ नहीं होगी, कोई आप किसी के मुंह से थूक नहीं निकलेगा, कोई आपके सर काटने के लिए इनाम नहीं दे रहा होगा, कोई भी जो है ना वो जाके चार्ली हेब्डो के ऑफिस में 16 बंदों को गोलियां नहीं मारेगा, कोई भी जो है वो छुरियां नहीं मारेगा चार्ली हेब्डो के ऑफिस के बाहर खड़े हुए लोगों को, कोई कुछ भी नहीं करेगा। तो क्या है कि फ्रीडम ऑफ स्पीच का अगर एक स्टैंडर्ड है तो वो सबके लिए कॉमन होना चाहिए। आपका जाकिर नाइक दिन रात बाइबल की और रिलीजियस जो हैं वो बुक्स की और रिलीजियस पर्सनैलिटीज़ के ऊपर काफ़ी क्रिटिसिज्म करता रहा है, और बड़ी तौहीन में इस तरीके से भी बातें करता रहा है, मगर किसी ने उसको छुरी मारने की कोशिश नहीं की, उस पर कोई कातलाना हमला नहीं हुआ, किसी हिंदू ने उसके सर की कीमत नहीं लगाई, किसी क्रिश्चियन ने उसके सर की कीमत नहीं लगाई। तो ये बात है कि फ्रीडम ऑफ स्पीच का वो स्टैंडर्ड आप मुसलमानों पे भी अप्लाई होगा जो कि सब पे होता है, कि अगर क्रिश्चियंस को बर्दाश्त करना पड़ता है कोई जीसस के कार्टून बनाए या जीसस की ये मूवी भी कोई पॉन बना दे, तो कहीं से भी हमें, पूरी दुनिया से कहीं भी सर काटने के ऊपर इनाम जो है हमें बनता हुआ दिखाई नहीं देता। क्यों नहीं देता? क्योंकि उनमें टॉलरेंस है। और आप कह रहे हैं ना, आई डोंट बिलीव इन फ्रीडम ऑफ स्पीच, वाकई आप नहीं करते। क्यों नहीं करते? आप जैसे जो मुबल्लिग लोग हैं, जिनको इस्लाम का नॉलेज है, वो अच्छे तरीके से जानते हैं कि अगर लोगों को इस्लाम और मोहम्मद और कुरान पे तनकीद की खुली इजाज़त दे दी जाए तो आप जैसे लोग मार्केट में 2 मिनट भी नहीं रह सकेंगे, क्योंकि लोग आपके मुंह के ऊपर मारेंगे कि इस्लाम क्या है। और मार रहे हैं, अभी हम मार रहे हैं आपके मुंह पे। आपके प्रॉफिट का जो कैरेक्टर है वो जो है बिलो ह्यूमन लेवल है, क्योंकि आपके प्रॉफिट ने लोगों को कत्ल भी करवाया, आपके प्रॉफिट ने बच्ची से भी शादी की, आपके प्रॉफिट ने वॉर से जो है पैसे कमाए, आपके प्रॉफिट ने लोगों को स्लेव बनाया, ठीक है। कोई भी और रिलीजियस पर्सनैलिटी जो है वो इस लेवल
پہ نہیں پہنچتی. اس لیے لوگوں کو یہ پتا ہوتا ہے کہ کوئی بدھا کے اوپر کیا کرٹیسزم کر لے گا, کوئی رام کے اوپر کتنا بھی کرٹیسزم کر لے گا, کوئی جیزس پہ کتنا کر لے گا. مگر پرابلم یہ ہے کہ آپ کی اپنی کتابوں سے یہ سب کچھ ثابت ہوتا ہے, اور جو محمد کے کارٹونز میں دکھایا جاتا ہے اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے جو کہ آپ کی کتابوں سے ثابت نہیں ہوتی. رسول اللہ کے پاس تلوار بھی تھی, اگر تلوار کے ساتھ ایک کارٹون دکھا دیا جاتا تو اس میں کوئی ایسی بات نہیں. آپ کی حدیث کی کتابوں سے وہ ثابت ہوتا ہے, آپ نے لفظوں میں لکھا, انہوں نے تصویر میں بیان کر دیا. ٹھیک ہے, اسی طرح آپ کا قرآن جو ہے وہ ایک دنیا کی ہیٹ فل ترین کتاب ہے. صحیح ہے, دنیا کی ہیٹ فل ترین کتاب ہے جو بہت سی جگہوں پہ کافروں کو مارنے کا کہتی ہے, جو کہ کافروں کی دشمن ہے, جو کہ اور بہت سی ایسی باتیں کرتی ہے جو کہ عورتوں کی طرف نفرت سے دیکھنے کا, عورتوں کو ڈی ہیومنائز کرنے کا, کافروں کو اور نان مسلمز کو ڈی ہیومنائز کرنے کا, مسلمانوں کے دل سخت کرنے, ان کو ہر طرح سے کیا کرنے کا, ان کو کافروں کے خلاف ابھار کے اور کافروں کے قتل و غارت اور ان کے اوپر حکومت کرنے کو آمادہ کرنے کا. ٹھیک ہے, پھر دوسری بات جو ہولوکاسٹ کی بات ہوتی ہے, بھائی ہولوکاسٹ ڈینائل پہ سزا کیوں ہوتی ہے, اور وہ بھی کسی کا سر تن سے جدا نہیں ہوتا. گستاخ رسول کی سزا سر تن سے جدا والا نعرہ کوئی بھی نہیں لگاتا ہولوکاسٹ پہ بھی. جرمانے ہوتے ہیں, کوئی قید بھی ہوتی ہے. کیوں ہوتی ہے؟ اس لیے کہ ہولوکاسٹ ایک فیکٹ ہے. اور ہولوکاسٹ پہ سزا کیوں ہوتی ہے؟ اس لیے کہ وہ مذہب کا مسئلہ نہیں, وہ ہیومن رائٹس کا مسئلہ ہے. جو کہ اسٹیبلش فیکٹس ہیں ان کو ڈسٹارٹ کر کے ایک مائنورٹی کے خلاف پروپیگنڈا کرنے کا جو کام ہے, اس کے خلاف یہ سزا ہے. وہ سزا کوئی یہودیوں کی عزت بڑھانے کے لیے, یہودیوں سے لوگوں کو ڈرانے کے لیے نہیں, وہ دنیا کی ایک بہت ہی چھوٹی سی جوش مائنورٹی کے رائٹس کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے. اور میں بھی گو کہ اس بات کو ایکسیپٹ نہیں کرتا کہ اسرائیل ملک بننا چاہیے تھا یا نہیں بننا چاہیے تھا. میں اس بات کو ایکسیپٹ نہیں کرتا, کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ کوئی بھی مذہب کے نام پہ ملک نہیں بننا چاہیے, چاہے وہ اسرائیل ہو چاہے وہ پاکستان ہو. اور پاکستان بھی غلط بنا ہے مذہب کے نام پہ, اسرائیل بھی غلط بنا ہے. مگر پرابلم کیا ہے؟ پرابلم یہ ہے کہ آپ لوگ جو ہیں, آپ لوگوں میں اتنی نفرت ہے کہ آپ صرف اور آپ لوگ اتنے انسیکیور ہیں کہ آپ کو اس طرح کی باتیں کرنی پڑتی ہیں کہ آئی ڈونٹ بلیو ان فریڈم آف اسپیچ. یہ ایک ٹیگ ہے, یہ ایک بالکل صاف دکھا دیتا ہے کہ آپ انسیکیور ہیں. آپ اپنے اگر فریڈم آف اسپیچ ہو تو آپ اپنے ریلیجن کو ڈیفینڈ نہیں کر سکتے, کیونکہ وہ انڈیفینسیبل ہے. کیونکہ آپ کے پروفٹ کے کیریکٹر میں بہت سارے ہولز ہیں, آپ کے بک قرآن میں بہت سارے ہولز ہیں, آپ کے باقی سارے ریلیجس نیریٹو کے اندر تھوڑے بہت ہولز نہیں ہیں, بہت زیادہ کچرا ہے یہاں پہ. جب لوگ اسے پوائنٹ آؤٹ کرتے ہیں تو آپ کہتے ہیں آئی ڈونٹ بلیو ان فریڈم آف اسپیچ. مگر جو بات ہے, لوگوں کو دھوکہ نہ دیں, یہ 21 سینچری ہے, ریشنل لوگ ایگزسٹ کرتے ہیں. اور آپ یہ نہ سمجھیں کہ پاکستانی بھی بیوقوف ادھر بیٹھے ہیں, پاکستانی بھی سمجھتے ہیں. بہت سے پاکستانی آپ کا یہ مذہب چھوڑ چکے ہیں اور وہ یہ سمجھتے ہیں. اور بھی دنیا میں اسلام کے اوپر بہت برا وقت آنے والا ہے, اور یہ سوشل میڈیا اور یہ انٹرنیٹ ریولوشن کی وجہ سے اسلام کے ساتھ وہی ہوگا جو چھاپا کھانے کی وجہ سے کرسچینٹی کے ساتھ ہوا. اس لیے آپ اپنی کمر کس لیں, ہم تو اسلام کے پیچھے پڑے ہیں اور ہم تو اسلام کو ننگا کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, اب آپ 100 دفعہ کہیں کہ آئی ڈونٹ بلیو ان فریڈم آف اسپیچ, مسئلہ یہ ہے کہ ہم اپنا فریڈم آف اسپیچ ایکسرسائز کر رہے ہیں. آپ کے ایسا کہنے سے کچھ بھی نہیں ہوگا. ٹھیک ہے جی, اپنا خیال رکھیے گا. آداب. ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیں, اور اگر آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کے بٹن کو دبا کر سبسکرائب کر لیں, اور ساتھ ہی گھنٹی کے بٹن کو دبا کر گیٹ آل نوٹیفیکیشنز پر کلک کر لیں تاکہ آپ سے کسی بھی ویڈیو اور لائیو سٹریم کا نوٹیفیکیشن مس نہ ہونے پائے. اس کے ساتھ ساتھ میرے کام کو سپورٹ کرنے کا بہترین طریقہ پیٹریون پر ممبر بننا ہے. آپ صرف $3 پر منتھ سے چینل کی ممبرشپ حاصل کر سکتے ہیں. یوٹیوب پر بھی آپ چینل کے ممبر بن سکتے ہیں.